आई लव मोहम्मद के खिलाफ हैं, तो हम आपके नेशनल टेलीविजन पर कह रहे हैं आई लव मोहम्मद। मोहम्मद कोई सिर्फ नाम नहीं है दोस्तों, उन्होंने अपने अमलों से दिखाया है। एज अ मुस्लिम हम सभी का एक मकसद है। वेलकम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल की एक नई वीडियो में। जब से आई लव मोहम्मद को लेकर के मामला चल रहा है और मैंने रिपोर्टिंग करी है, उस पर कई लोगों का कहना है कि जब कभी भी प्रॉफिट मोहम्मद का नाम लो तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ो। मेरे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने से लोग तो खुश हो जाएंगे, लेकिन क्या उसका मकसद पूरा होगा? इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ अपनी जो तालीमात हैं, जो मैंने एजुकेशन ली है रिलीजियस, उसके बारे में चर्चा करूंगा कि मैं बातों को कैसे समझता हूं। क्योंकि कई लोग ऐसा समझते हैं कि शायद मैं रिलीजियस ही नहीं हूं, या कई लोग ये समझते हैं कि मैं रिलीजियस हूं। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जब हम कभी अल्लाह के नबी का नाम लेते हैं, यानी जब हम मोहम्मद कहते हैं और उसके साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलते हैं, और या हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जब कभी हम ये पढ़ते हैं तो इसके क्या मायने हैं, हम असल में क्यों पढ़ रहे हैं, और इससे क्या होगा, हमारे साथ क्या होना चाहिए। अब अगर हम दुरूद के मायनों में जाएं तो दुरूद के मायने होते हैं कि हम अल्लाह से सलामती की दुआ मांग रहे हैं, अल्लाह के नबी और उनके परिवार वालों के लिए, जैसा उन्होंने इब्राहीम और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के परिवार वालों पर रखी। हम वैसे ही बरकतें चाहते हैं अल्लाह के नबी और उनके परिवार वालों पर, जैसी बरकतें उन्होंने इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के परिवारों पर रखी। अब ये तो हो गई उस अरबी दुरूद के पीछे का जो ट्रांसलेशन है, लेकिन साइंस क्या है? क्यों हमें ये दुरूद पढ़ना है, क्यों हमें सलामती भेजनी है, क्यों हमें ये सब कुछ करना है, और फिर इसके पीछे जो हमें नेकियां बताई जाती हैं, हमें इसके जो फ़ायदे बताए जाते हैं, लेकिन वो फ़ायदे हम देखते नहीं हैं उन लोगों में जो ये पढ़ रहे हैं। क्योंकि मैं जिस तरीके से कुरान को सीखता समझता हूँ, वो उसके उस फॉर्म को समझता हूँ जिस फॉर्म में कुरान नाजिल हुआ था। तो उस वक्त ऐसे वॉवल्स नहीं थे, तो मैं जिस तरीके से कुरान को सीखता हूँ वो उस मायने की रूट पर जाता है, यानी उस वर्ड के रूट पर जाता है जिस रूट से वो वर्ड निकला है। इसकी मिसाल छोटी सी ऐसी है, जैसे अस्सलामु अलैकुम हो गया, अब हम अल्लाह के नबी पर सलामती भेजते हैं, तो सलाम से जुड़े हुए लफ्ज कुरान के अंदर कई सारे हैं। उसका जो रूट मीनिंग है वो है सीन लाम मीम, और इसके जो मायने निकल के आते हैं, कई मायने हैं। सेफ्टी, सिक्योरिटी, फ्रीडम, इम्यूनिटी, बचना, हिफाजत करना, ये तमाम इसके मायने निकल के आते हैं। लेकिन जब हम अल्लाह के नबी पर सलामती की बात करते हैं तो हम अल्लाह से उनके ऊपर रहम करने की बात करते हैं। अल्लाह ने जो इनामात नवाजे हैं उनकी बात करते हैं कि उनको हमेशा इनामात से नवाजें, उनके ऊपर सलामती रखें। दुरूद पढ़ना, उस पर सलामती और बरकत की बात करने का मकसद यही है कि हम बार बार अल्लाह के नबी, उनके परिवार, इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके परिवार पर जो रहमतें और बरकतें उतरी, वही सेम अल्लाह के नबी और अल्लाह के नबी के परिवार वालों पर रहमतें और बरकतों की दुआ करते हैं, ताकि वो उनकी बरकतें और रहमतें हम पर भी बरसें जब हम उनका नाम लें और अपने आप को उनका मानने वाला बताएं, अपने आप को उनसे प्यार करने वाला बताएं। जब हम अपने आप को ये बताते हैं तो सेम बरकतें वो हम तक लौटें। जब हम अल्लाह के नबी को दुरूद में सलामती और बरकती की दुआ भेज रहे हैं, अल्लाह से मांग रहे हैं उनके लिए, तो उनकी कौम पर भी वो रहमतें और बरकतें उतरती हैं, और उतरनी चाहिए। लेकिन उसके पीछे वजह ये रहती है कि जब हम सिर्फ नारे लगाते हैं और हम उन अमलों को अंजाम ही नहीं देते जिन अमलों के अंजाम में ही बरकतें, जिन अमलों से ही बरकतें और रहमतें उतरती हैं। मोहम्मद कोई सिर्फ नाम नहीं है दोस्तों, उन्होंने अपने अमलों से दिखाया है कि प्यार किसे कहते हैं, इंसाफ किसे कहते हैं, रहमत किसे कहते हैं। उन्होंने एक मॉडल पेश किया है इंसानियत का। एक इंसान हो तो ऐसा हो, यानी एक शख्सियत की बात हो रही है, और ये वो शख्सियत है जो अल्लाह को महबूब है। मतलब अल्लाह ऐसी शख्सियत को पसंद करता है, यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह को अल्लाह पसंद करता है। तो अल्लाह के नबी ने ये रोल मॉडल पेश किया, ऐसे अमलों को अंजाम दिया जिससे अल्लाह के लिए आप पसंदीदा हो जाएं। आप जैसे अल्लाह के नबी को कहेंगे आई लव मोहम्मद, और उनके अमलों पर, उनकी चीज़ें फॉलो करेंगे, अपनी नफ्स पाक करेंगे, अपना मकसद जान लेंगे,
اور پھر اس پر عمل کریں گے تو اللہ کے محبوب ہو جائیں گے آپ. اپنے ماں باپ کا محبوب نہیں ہونا ہے، وہ تو ہو ہی جائیں گے جب آپ اچھے ہو جائیں گے. ان کے لیے نہیں ٹینشن ہے، بیوی بچوں کے لیے ٹینشن نہیں ہے، پڑوسیوں کے لیے ٹینشن نہیں ہے. وہ تو آپ اچھے ہو جائیں گے جب آپ تمیز سے بات کریں گے، عزت سے بات کریں گے. کوئی غصے میں ہے تو آپ عاجز ہو کے بات کریں گے، بات کو سمجھیں گے، ویسا جواب دیں گے. یعنی انسان کو سمجھ کر کے اس کا جواب دیں گے، ان تک دین پہنچانے کی بات کریں گے، ان تک رحمت اور انصاف پہنچانے کی بات کریں گے، اور ویسے عملوں کو انجام دیں گے تو آٹومیٹکلی اب دنیا کے کچھ لوگوں کی نظر میں تو محبوب ہو ہی جائیں گے. ابلیس کی نظر میں تو نہیں ہوں گے، ظاہر سی بات ہے، وہ تو جلے گا، اور جس انسان میں بھی ابلیسیت ہوگی وہ تو آپ سے بہت جلے کڑے گا. لیکن عام انسان جس میں نور ہوگا، شیطان یا ابلیس کا اتنا بڑا قبضہ نہیں ہوگا اس پر، وہ تو آپ پر فدا ہو جائے گا، فین ہو جائے گا، آپ کی چوٹ پر وہ رو دے گا. تو انسان تو محبت کر ہی لیں گے. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اللہ کرے گا؟ تو اللہ کے لیے وہ رول ماڈل اللہ کے نبی نے بنا کر کے دکھایا، اپنے عملوں سے بتایا کہ اصل اگر چاہتے ہو کہ اللہ تم سے محبت کرے تو ایسے کرو جیسا میں کر رہا ہوں. تو وہ جو پورا رول ماڈل ہے، وہ جو پورا کیریکٹر ہے اللہ کے نبی کا، وہ ایسا ہے جو اللہ پسند کرتا ہے. بس وہ کیریکٹر فالو کرنا ہے، اور اس کیریکٹر کو آپ ایکٹنگ کے ذریعے فالو کر سکتے ہیں یا پورا سٹڈی کر کے فالو کر سکتے ہیں. اور کچھ لوگ ہیں جو ایکٹنگ کے ذریعے، یعنی ہو بہو کاپی کر کے، کہ کوئی گالی دے رہا ہے تو چپ ہو گئے، ہے نا، تو چپ ہو گئے، یا برا بھلا کہہ رہا ہے تو چپ ہو گئے، اور تب بھی منہ سے اچھا نکالا. تو یہ ہے کہ من میں تو نہیں ہے، دل میں تو وہی کڑواہٹ ہے کہ اس نے مجھے برا بولا ہے، لیکن آپ نے پش کیا، آپ نے فورس کیا اپنے آپ کو، چلے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. یہ ہوتا ہے کہ فورسڈ فالو کرنا، اور ایک ہوتا ہے سمجھداری سے فالو کرنا، کہ اس نے آپ کو برا بھلا بولا، غلطیاں آپ کی بتائیں، یہ سب کچھ بولا، آپ نے اس میں سے لے لیا کہ ہاں یہ بات تو اس نے صحیح بولی ہے، یہ بات تھوڑی جذبات میں بول گیا ہے، یہ بات ایسی بول گیا، یہ بات ویسی بول گیا. تو آپ نے اس کا پورا کیلکولیٹ کیا اور وہاں اس کو ویسا جواب دیا کہ بات آپ کی صحیح ہے، آپ میرے کو یہ کرنا چاہیے تھا، اور یہ بات ایسی تھی کہ چلو اس پر بھی میں کام کر لوں گا. آپ نے اس کو بڑی سمجھداری سے، یعنی جو اندر سے اپناتا ہے وہ سمجھداری سے جواب دیتا ہے، جو جذبات میں سمجھاتا ہے، سمجھتا ہے، تو وہ بس ڈائریکٹ چیز کو عمل کرتا ہے. فائدہ دونوں میں ہو جاتا ہے، ہونے کو تو ہو جاتا ہے، لیکن جو سمجھ کر کے کرتا ہے اس کو زیادہ لمبے سمے کے لیے فائدہ رہتا ہے، وہ سمجھدار ہو جاتا ہے. تو دونوں صورتوں میں فائدے تو ہیں، لیکن وہ ایکٹنگ بھی تو نہیں ہو پا رہی ہے، ویسی ایکٹنگ بھی نہیں ہو پا رہی ہے. سماج کے اندر جو ہم آپسی لوگوں کے رشتے دیکھ رہے ہیں، اس میں ایکٹنگ بھی پاسبل نہیں کر پا رہے ہیں لوگ، مطلب اچھے ایکٹر بھی نہیں ہیں. کلمہ پڑھنے کے بعد ہم نے یہ ذمہ داری لے لی ہے کہ ہم اللہ کے لیے اس کی مخلوق کی حفاظت کریں گے. اب آپ کہیں گے کہ آئی لو محمد بولنے میں کیا دقت ہے؟ نہیں، آپ بولیے، تو آپ بولیے آئی لو محمد، لیکن میرا سوال ان لوگوں سے ہے کہ کیا صرف آئی لو محمد لکھنے سے کیا دنیا کو یہ پتا چل رہا ہے کہ ان کے فائدے کی بات ہو رہی ہے، ان کے حق کے لیے بولا جا رہا ہے؟ کیا ان تک یہ میسج پہنچ رہا ہے؟ کیونکہ پھر اس حساب سے تو پھر کوئی آئی لو یوگی آدتیہ ناتھ کر دے گا، پھر کوئی آئی لو بلڈوزر کر دے گا. آپ جب رستوں سے نکلتے ہیں آئی لو محمد، یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، یہ جو ہم بولتے ہوئے جاتے ہیں، تو کیا وہ میسج جاتا ہے؟ ان کو پتا ہے کیا بولا جا رہا ہے؟ اپنے کو پتا ہے؟ سوال یہ. تو خیر، میں بس مقصد اتنا تھا کہ میں یہ بتا سکوں کہ صرف نعرہ لگانا یا لکھ دینا یا بول دینا نہیں ہے اب مقصد. ہم جس ایرا کی طرف بڑھ رہے ہیں، اس کے اندر جو جنریشن ہمارے سامنے آ رہی ہے، اس کے لیے یہ ساری باتیں ایک دم ایسی ہو جائیں گی کہ وہ اپنی پچھلی قوموں یا اپنے بزرگوں کو گالیاں دیں گے، برا بھلا کہیں گے، وہ کہیں گے پتہ نہیں کیا کیا مانتے تھے یہ لوگ، مطلب تو یہ تھا، مان یہ رہے تھے. تو آنے والی قومیں بہت سنانے والی ہیں اپنی پچھلی قوموں کو. تو کم سے کم ان کا سوچتے ہوئے یہ سمجھنا ہے کہ ہمیں کیسے اپنے آپ کو اس لیول پر لے کے جانا ہے جہاں ہم اس شخصیت کے بارے میں پڑھیں، سمجھیں، اور پھر جانیں کہ اس نے اس کام کو انجام دیا اور کیوں دیا، اس سے انسانیت کا کیا بھلا تھا. تب جا کر کے اس کا مقصد پورا ہوگا، تب جا کر کے آپ صرف آئی لو محمد بول ہی دیں گے نا منہ سے، تو لوگوں کے دل نرم ہو جائیں گے. باقی آپ سمجھدار ہیں، اپنی رائے بتائیے گا. ملوں اگلے ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیں.